बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हमारे सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहल व अयाल पर। दोस्तों, इंटरनेशनल सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद में खुश आमदीद। मैं हूँ लियाकत अली हिजाज़ी और इस वक्त तकरीबन सुबह के 9 बजे है। 25 अगस्त 2024 बैनुल-अक़वामी मंडी से आपके लिए फ़्रेश ताज़ा सब्ज़ियों के रेट ला रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सारी सब्ज़ियाँ पाकिस्तानी है, थोड़ी बहुत बाहर से आ रही है यानी काबुल से, कुछ हमारी खैबर पख्तूनख्वा के है और बाकी पंजाब के। चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं, वक्त ज़ाया किए बगैर वीडियो को लाज़िमन शेयर करें ताकि हज़ारों लोग। तो पहले बिस्मिल्लाह करते हैं टमाटर से, और सारे के सारे टमाटर इस वक्त बैनुल-अक़वामी मंडी में काबुल जान के मौजूद है। थोड़े बहुत स्वाद की भी है। टमाटर के रेट आज चल रहे हैं 500 से लेकर 600 रुपये, और अच्छे टमाटर 650 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है। तकरीबन 120, 100, 110 रुपये किलो, और शायद आज बॉर्डर खुल जाए और टमाटर मज़ीद सस्ता होने के बाद। प्याज 650 से लेकर 700 रुपये, कुछ अच्छे प्याज 750 रुपये का 5 किलो दस्तयाब है। ये अनार जैसे खूबसूरत प्याज। आलू तो ये है पंजाब का स्टोर वाला पिप्सी आलू, बेहद तिक्का और ज़बरदस्त एक्सप्रेस। हाँ जी, और रेट क्या है भाई? 500 रुपये, 100 रुपये किलो। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। दोस्तों, कद्दू की हालत देख लें, इतना ज़बरदस्त, इतना स्पेशल, क्या बात है भाई। सिर्फ 400 रुपये, 80 रुपये किलो। ये कल काफ़ी महंगा था। अगर आप हमारे प्रोग्राम दोस्त देखते हैं ना, आपको बखूबी अंदाज़ा। बॉर्डर बंद है और जिसकी वजह से अफगानिस्तान से आने वाली चीज़ें महंगी हो गई है। अलबत्ता जो ज़्यादा आती है मसलन टमाटर, वो सस्ती है। ये इतने लंबे, इतने ज़बरदस्त और VIP कीरा काबुल का है, और 500 से लेकर 550 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है जी। गिफ्ट ऑफ चाइना, ये है अदरक, 1-1 किलो के 1-1 जंपड़, और ये चाइना के तोहफे है 600 रुपये किलो। माशाल्लाह। ये है हमारे खूबसूरत मुमलिकत पाकिस्तान के तोहफे, क्वेटा के तोहफे है VIP, और इसका रेट है 500 रुपये किलो। जबकि बहुत ज़्यादा स्पेशल और मोटे ऐसे फिर उनके रेट है तकरीबन 550 रुपये, कहीं कहीं अलबत्ता 400 भी चल रहा है जी। हाँ, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के शहर के तोहफे है कट्ठी लीमू, 600 रुपये किलो। भाई ये महंगा होता जा रहा है दिन ब दिन, आज भी काफ़ी महंगा है भाई। गिफ्ट आप कसूर, इतना ज़बरदस्त। हाँ जी, कसूर से घूम फिर कर फैसलाबाद जाता है ना। अच्छा, माशाल्लाह। 800 रुपये, 160 रुपये किलो। भाई ये बहुत मोटी मोटी स्पेशल अरबी है। मोमंद एजेंसी का स्पेशल VIP करेला 500 रुपये, 100 रुपये किलो। माशाल्लाह। मोमंद एजेंसी खैबर पख्तूनख्वा, बहुत ज़बरदस्त मिर्च, ये देख ले भाई, 400 रुपये, 80 रुपये किलो देसी। दोस्तों, स्टोर वाले आलू काफ़ी लोग पसंद नहीं करते, तो इसीलिए गिलगित बल्तिस्तान का बिल्कुल ताज़ा आलू भी मंडी में आते। भाई अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है आपका? माशाल्लाह, बहुत प्यारा लाल आलू है। क्या रेट है? 500, 100 रुपये किलो भाई। और आपको अगर देसी आलू चाहिए ना, तो दुकान नंबर 299 में ये दस्तयाब है, गिलगित का बिल्कुल ताज़ा आलू। ये छिलका देख ले भाई, माशाल्लाह। इसका जायका और स्टोर वाले का जायका ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये ज़्यादा लजीज और ज़्यादा ज़बरदस्त है जी। छिलास, गिफ्ट ऑफ छिलास, ये शिमला देख लीजिए माशाल्लाह। अच्छा, कुछ शिमला क्वेटा से भी आ रहा है, कुछ इर्द गिर्द पंजाब के इलाकों से भी थोड़ा बहुत जो लोगों ने अपने मज़ाब के थे। अलबत्ता ज़्यादा इस वक्त छिलास से आ रहा है, और रेट क्या है? 800 रुपये, 160 रुपये किलो। मगर आगे भी जाकर देखेंगे कहीं अच्छे शिमले का रेट ज़्यादा ना हो। पुदीना और बारिशों ने इस बेचारी को काफ़ी कमज़ोर कर दिया है। 150 रुपये की 12, हालांकि पूरा 1 साल 60 रुपये की 12 चल रहा था। वही साग देख लीजिए, बारिशें गुजर गई, साग मजीद निकल गया है भाई, 40 रुपये की गिड़ी। माशाल्लाह। ये है धनिया, और ये भी मोमंद एजेंसी की साइडों से आ रहा है, 30 रुपये की गिड़ी। माशाल्लाह भाई। दोस्तों, सलाद पत्ते बहुत छोटे भी हो गए, लेकिन बहुत महंगे भी हो गए। 350 से लेकर 400 रुपये तक आज भी आपको 12 गिड़ियाँ मिलेंगी। ये सिर्फ और सिर्फ गुज़िश्ता होने वाली बारिशों ने ख़राब कर दी है खेतों में भाई। ये देखिए भाई, माशाल्लाह, यहाँ तो सब्जियों की भरमार है, इतनी ताज़ा ज़बरदस्त। बिलाल अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है बिलाल भाई? करेला 600, 120 रुपये किलो। शिमला 900 है भाई। देखिए ना, शिमले में फ़र्क है, वो शिमला और इसमें ज़मीन आसमान का। ये काफ़ी ज़बरदस्त है, 900 रुपये, 180 रुपये किलो। और गोल बैंगन ये भी 900, 180 रुपये किलो। और ये टेंडा और माड़ू 650 माशाल्लाह, यानी कि 120, 130 रुपये किलो। अस्सलाम वालेकुम यार भाई, क्या हाल है? माशाल्लाह, कल भी आपके पास आया था भाई, आपकी भिंडी बड़ी फ्रेश होती है। रेट क्या है? सिर्फ 300, कल से 50 रुपये ऊपर है मार्केट जी भाई। दोस्तों, हाँ जी, बिल्कुल VIP, बिल्कुल फ्रेश भिंडी, कमालिया के तोहफे 60 रुपये किलो भाई। गोभी, बारिशों ने सबसे ज़्यादा नुकसान गोभी को पहुंचाया है, और गोभी काफ़ी महंगी है, महीना डेढ़ हो गया।
اس طرح کا گوبھی جو اس وقت میرے ہاتھ میں ہے بالکل پیور وائٹ دودھ جیسا 800 روپے. ویسے باقی کمزور ہر طرح کے بک رہے ہیں جی. بھنڈیوں کی بڑی ڈیلر چاچا جی السلام علیکم. آج بھنڈی پھر تھوڑی سی اوپر گئی ہے, کیا ریٹ ہے آج بھائی؟ 300 روپے ہے ان کے پاس. اور ہاں یہ ہے چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری بھنڈیاں جن کو انگریزی میں کہتے ہیں لیڈی فنگر. یہ دیکھ لیں, جبکہ حضروں سے آنے والی بھنڈیوں کو میل فنگر بولتے ہیں. وہ بہت زیادہ موٹی ہوتی ہے ماشاءاللہ. یہاں بینگن کی حالت دیکھے تو آپ کے منہ میں پانی آئے, شیشی کی طرح چمکیلا جس میں منہ نظر آئے. 800 روپے 160 روپے کلو ہے ماشاءاللہ, بہت فریش بہت. ویسے منڈی میں مٹر کافی زیادہ ہے, آپ دیکھ رہے ہوں گے پیلے چیلے مچیلے جو بھی ہے. یہ جو مٹر آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ ہے سواد کے مٹر, اور یہ سارے بھری ہوئے ہوتے ہیں. ان میں کم ہی خال ہی ہوتا ہے ایسا جو خالی ہو, لیکن مہنگے ہیں. مصیبت یہ ہے پیداوار کم ہے, 1650 روپے تک منڈی میں ریٹ ہے, تو آپ کے ہاں تو مہنگا ہوگا. ان میں ایک اور مٹر آتے ہیں جو کافی لمبے اور موٹے ہوتے ہیں, وہ شاید اس سے بھی زیادہ مہنگا ہو. یہ 5 کلو کا ریٹ ہے. دوسری بات یہ سوئٹزرلینڈ کا مٹر ہے بھائی, ہمارے سواد کا بھائی. مچھلیاں اوہ ماشاء اللہ, یہ دیکھ لے بھائی, کلر دیکھیں, خوبصورتی, چمک دمک, جیسے رب العالمین نے اس کے کیتوں پر تیل ڈالا ہو, اتنا چمک. اور 700 روپے 140 روپے کلو. دیسی کریلا ہے یہ دیکھ لیں, چھوٹا چھوٹا جس میں لوگ قیمہ بھر کر بناتے ہیں, کانٹے دار. پنجاب کا دیسی کریلا بہت مشہور ہے, آپ کو پتہ ہے, ذائقے میں, شدید کڑواہٹ میں. اور 800 روپے بھائی. آج کل کریلا ہائیبریڈ ہے نا, وہ زیادہ کڑوا نہیں ہوتا, بچے بھی کھا سکتے ہیں. یہ جو کالے رنگ کے چھوٹے کریلے آتے ہیں کانٹوں والے, یہ کانٹوں والے ٹھیک ہے, ہموار نہیں, یہ خاصے کڑوے ہوتے ہیں اور بڑے بوڑھوں کا چاکلیٹ ہے یہ. بھائی السلام علیکم, کیا حال ہے بھائی؟ توری کا ریٹ بتائے ذرا. صرف 500 روپے کلو بھائی. توری ہے نہایت سستا بھائی ماشاءاللہ. یہ دیکھیں توری اور جڑا والا کی بھائی, پوری منڈی میں سب سے ٹاپ کا شلجم بھائی کے پاس موجود ہے. السلام علیکم ماشاءاللہ. یہ کس طرح؟ یہ 350 روپے 5 کلو. یہ بھی کچے ہیں, صحیح ہے, بالکل کچے ہیں. کس طرح یہ 700 روپے بھائی؟ یہ 700 ہے, یہ چھوٹے سائز میں ہے. یہ ہمارے سوئٹزرلینڈ یعنی کہ سواد سے آ رہا ہے ماشاءاللہ, اور بالکل فریش کالامی مٹر, بالکل تازہ بھائی. 140 روپے کلو بھائی. لیمو آج 4000 روپے دڑی ہے. ویسے 3 ساڑھے 3 کی بھی مل جاتی ہے, لیکن اچھی لیمو کا حالت ہے 4800 روپے کلو بھائی. گاجر جتنی بھی اس کی پیداوار بڑھ رہی ہے, ریٹ ڈاؤن ہو رہا ہے. 2 دن پہلے 1200 کا تھا اور آج 900 روپے کا ہے. لیکن جب تک ہمارے پنجاب کے شروع نہیں ہوں گے نا, تو سوچو بھی نہیں کہ آپ کو گاجر سستا مل جائے گا. اور پھر تو لال لال گاجر انشاءاللہ آئیں گے. 600 روپے بھائی, 120 روپے کلو ہے. یہ پتہ نہیں کہاں سے نیا آم شروع ہو گیا, ہم کہہ رہے تھے ختم ہو گیا بھائی. یہ دیکھ لیں 1000. یہ کافی زیادہ مہنگا نہیں ہے. اچھا یہ بھی دیسی ہے بھائی, 1000 روپے. کافی سخت ہے بھائی ماشاءاللہ. اور دیسی تو آپ کو بتا دیا کہ شدید کڑوا ہوتا ہے بھائی. بھائی السلام علیکم, کیا حال ہے جی ماشاءاللہ. بھائی گاجر منڈی میں ہو یا نہ ہو, بھائی کے پاس سٹاک لگی رہتی ہے. کیا ریٹ ہے آج مہنگا ہے, 140 روپے کلو ہے. لکڑ گاجر, اور یہ لاہوری گاجر ہے. اور آپ نے سنا ہوگا جس نے لاہور نہیں دیکھا اس نے یہ والا گاجر نہیں کھایا. بھائی اگر آپ خون بڑھانا چاہتے ہیں یا میری طرح لال ہونا چاہتے ہیں تو چقندر کھائیں, 600 روپے اور تقریباً 120 روپے کلو. بھائی ٹینڈا مارکیٹ میں بالکل نہیں ہے, جہاں ہے اچھا والا 1000 روپے ہے بھائی. یہ دیکھ لیں 200 روپے کلو دیسی ٹینڈا پنجاب. نہایت ہی معزز اور محترم دوستوں, بھائی اور بہنوں, یہ کچھ سبزیاں تھیں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. درمیان میں کوئی چھوٹ گیا ہو, بھول گئے ہیں تو اس کے لیے معذرت. باقی آپ کے سامنے ہے لائیو, سب سے پوچھ کر آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. بہت شکریہ. اللہ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان.